वतन की मिट्टी गवाह रहना, जौहरी पाकिस्तान के 27 साल मुकम्मल कौम आज यौम तकबीर मिली जोशो जज्बे से मना रही है। 28 मई 1998 को वो दिन जब पाकिस्तान नाकाबिल तस्खीर एटमी कुव्वत बन गया। बलूचिस्तान के जिला चाकी में जौहरी तजर्बा एक तारीखी लम्हा और मुल्की तारीख का एक संगे मील था, जिससे पाकिस्तान को दुनिया की 7वीं नाकाबिल तस्खीर एटमी ताकत बनाया। पाकिस्तान ने 5 जौहरी धमाकों के मुकाबलों में 6 धमाके करके भारत को मुंहतोड़ जवाब दिया। यौम तकबीर पाकिस्तानी कौम की गैर मुतज़लज़ल खुददारी की अलामत है। पाकिस्तान का एटमी ताकत बनना दिफाई खुदमुख्तारी और खित्ते में ताकत का तवाज़ुन बरकरार रखने का ज़ामिन है। ये दिन इस अज़म की याद दिलाता है जब पूरी कौम ने दुश्मन के एटमी तजर्बात के जवाब में मुत्तहिद होकर अपनी सालमियत का तहफ़्फ़ुज़ किया। मुल्क भर में यौम तकबीर तक़रीबात जारी। सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान के एटमी धमाकों के 27 बरस मुकम्मल होने पर अपने पैगाम में कौम को मुबारकबाद दी। सदर आसिफ अली ज़रदारी ने कहा, आज के दिन हमने अपनी जौहरी सलाहियतों का मुजाहिरा किया। सदर ने एटमी प्रोग्राम की बुनियाद रखने पर शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को खिराज अक़ीदत पेश किया और कहा, एटमी ताकत बनना महज हमारी तकनीकी तरक्की का मजहर नहीं था। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने जौहरी प्रोग्राम के लिए बेपनाह कुर्बानियाँ देने पर कौम, साबिक वज़ीर आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो, डॉक्टर अब्दुल कदीर खान, साइंसदानों और इंजीनियर्स को सलाम पेश किया। स्पीकर कौमी असम्बली ने कहा कि एटमी धमाके पाकिस्तान की तकनीकी महारत और कौमी इत्तेहाद का मजहर हैं। यौम तकबीर के 27 साल मुकम्मल होने पर अस्करी क़यादत की कौम को मुबारकबाद। मादरे वतन के दिफा के लिए हर खतरे के खिलाफ अपनी साबित कदमी का अयादा। ISPR के एलामिये के मुताबिक यौम तकबीर पर मुसल्लह अफ़वाज चेयरमैन, जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ, कमेटी और सर्विसेज चीफ्स ने कहा, पाकिस्तान की तज़वीराती सलाहियत कौमी अमानत जो आवाम की इज्तिमाई उमंगों की अक्कास है। यौम तकबीर की याद मनाना बसीरत अफरोज क़यादत के विजन, हमारे साइंसदान और इंजीनियर्स की जहानत और इन सब की कुर्बानियों को खिराज तहसीन पेश करना है, जिन्होंने पाकिस्तान के दिफा को नाकाबिल तस्खीर बनाया। यह दिन पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और जोग्राफियाई सालमियत के तहफ़्फ़ुज़ के गैर मुतज़लज़ल अज़म को उजागर और हमारे मुस्तनद कम अज़ कम दिफाई हिकमत अमली के उसूल की तौसीक़ करता है, जो खित्ते में अमन और तज़वीराती इस्तेहकाम, दुश्मन की किसी भी मुहिम जोई का मुंह तोड़ जवाब देने के लिए हम वक्त तैयार हैं। अमन के ख़ाहाम अगर अपनी खुद मुख्तारी पर कोई समझौता नहीं करेंगे। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का यौम तकबीर पर खुसूसी पैगाम। कहा, 28 मई हर पाकिस्तानी के लिए बाइसे इफ्तिखार और काबिल फ़ख्र दिन है। साइंसदान और अफ़वाज पाकिस्तान और सियासी क़यादत ने नाकाबिल तस्खीर पाकिस्तान की बुनियाद रखी। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ ने कहा, नवाज शरीफ ने पाकिस्तान के दिफा के लिए हमेशा नाकाबिल तस्खीर इक़दामात किए। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो से लेकर नवाज शरीफ तक एटमी प्रोग्राम की मुंतकली और मंतकी अंजाम तक पहुँचाना कौमी एटमी सफ़र की तकमील में साइंसदानों, इंजीनियर्स और अफ़वाज को सलाम पेश करती है। साबिक वज़ीर आज़म राजा परवेज़ अशरफ ने यौम तकबीर के मौका पर पूरी कौम और उम्मत मुस्लिमा को मुबारकबाद पेश करते हुए कहा कि यौम तकबीर हमें इलाकाई अमन, इंसाफ, बराबरी के उसूलों की याद दहानी कराता है। एटमी प्रोग्राम की बुनियाद रखने पर शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को खिराज तहसीन पेश करते हैं। यौम तकबीर के मौका पर कौम दिफाए वतन के मेहमारों को खिराज अक़ीदत पेश करती है। यौम तकबीर के मौका पर बिलावल भुट्टो का साइंसदान और इंजीनियर्स, मुसल्लह अफ़वाज और सियासी क़यादत को खिराज तहसीन। कहा, बिलखुसूस कायदे अवाम ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को खिराज अक़ीदत पेश करता हूँ। यौम तकबीर फ़ख्र का दिन हमारी कौम के गैर मुतज़लज़ल अज़म की अलामत है। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ की यौम तकबीर पर पाकिस्तानी कौम और उम्मत मुस्लिमा को मुबारकबाद। कहा, पाकिस्तान का एटमी क़ुव्वत बनना उम्मत मुस्लिमा का फ़ख्र है। दुश्मन पाकिस्तान की सरजमीन की तरफ मैली आँख से देखने की जुर्रत नहीं कर सकता। वज़ीर आला सिंध बोले, शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने एटमी प्रोग्राम की बुनियाद रखकर तारीख रकम की। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने मिसाइल प्रोग्राम के जरिए दिफा को तक़वियत दी। वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर सरफराज भुट्टी का कहना है कि पाकिस्तान की एटमी सलाहियत खित्ते में ताकत का तवाज़ुन बरकरार रखने की ज़मानत है। एटमी धमाकों ने दुश्मन कुव्वतों को वाज़ेह पैगाम दिया। हाफिज़ नईमुर रहमान ने कहा, 28 मई यौम तकबीर पाकिस्तान का फ़ख्रिया दिन है। आज़ाद कश्मीर के दारुल हुकूमत मुज़फ़्फ़राबाद में यौम तकबीर तकरीब का इनेकाद। पाक फ़ौज के आला और सिविल अफसरान, स्कूल के बच्चों समेत शहरियों ने शिरकत की। तकरीब में पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर के तराने भी बजाए गए। गिलगित में वज़ीर आला हाजी गुलबर खान ने तकरीब से खिताब में कहा, यौम तकबीर ने पाकिस्तान के दिफा को नाकाबिल तस्खीर बनाया। हमें हमेशा कौमी मफाद को पाकिस्तान का फतह रॉकेट सिस्टम, दुश्मन के लिए तबाही का पैगाम, अल्लाह की मदद से मार कर बुनियानो मरसूस में अफवाज पाकिस्तान ने दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दिया। पाक फ़ज़ाई
فضائیہ نے 3 بھارتی جدید رافیل لڑاکا طیاروں سمیت 6 طیارے تباہ کیے۔ پاک فضائیہ کے ساتھ ساتھ فتح راکٹ سسٹم نے بھی دشمن کو کاری ضرب لگائی۔ فتح راکٹ سسٹم پاکستان کی طاقت ہے جو مقامی طور پر تیار کردہ ویپن سسٹم ہے۔ فتح راکٹ سسٹم 140 سے 700 کلومیٹر کی دوری تک دشمن کے مختلف اہداف کو تباہ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ فتح 3 کی مار 450 کلومیٹر تک ہے۔ پاکستان میں یورینیم کی چوری کے حوالے سے جھوٹی خبریں۔ بھارت میں یورینیم کی چوری کے واقعات جوہری تحفظ کے پروٹوکولز کے بارے میں بڑھتے خدشات جوہری تحفظ اور سلامتی عالمی برادری کے لیے شدید تشویش کا باعث ہے، جس میں ایٹمی مواد کی تیاری، تجربات اور نگرانی میں خامیاں نمایاں ہیں۔ بھارت میں ایٹمی تجربات، حادثات اور مواد کی چوری کے واقعات کی رپورٹس منظر عام پر آ گئیں۔ ساؤتھ ایشیا اسٹریٹجک فیزیبلٹی انسٹیٹیوٹ کی رپورٹ کے مطابق 1994 سے 2021 تک بھارت میں ایٹمی مواد کی چوری کے 18 واقعات رپورٹ ہوئے، جس میں 200 کلو گرام سے زائد مواد شامل ہے۔ بھارتی پارلیمانی رپورٹ کے مطابق 195 سے 1998 کے درمیان 147 حفاظتی حادثات پیش آئے۔ نیوکلیئر تھریٹ انیشیٹو کی 2024 رپورٹ کے مطابق بھارت 22 ممالک میں سے 20ویں نمبر پر ہے۔ ایٹمی تنصیبات کے تحفظ کے لحاظ سے بھارت 47 میں سے 40ویں نمبر پر ہے۔ نومبر 1994 میں 2.5 کلو گرام اور 1998 میں 100 کلو گرام سے زیادہ یورینیم سمگل کرنے کی کوشش کی گئی۔ جولائی 1998 میں تامل ناڈو سے 8 کلو گرام ایٹمی مواد، مئی 2000 میں ممبئی سے 8 کلو گرام تابکار یورینیم اور اگست 2001 میں مغربی بنگال سے 200 گرام نیم تیار شدہ یورینیم برآمد ہوا۔ جولائی 2024 میں بھابھا ایٹمی تحقیقاتی مرکز سے تابکار اعلیٰ چوری ہوا۔ اگست 2024 میں یوم تکبیر پر قوم کو مبارکباد کی قرارداد پنجاب اسمبلی میں جمع۔ قرارداد مسلم لیگ نون کی رکن ہنا پرویز بٹ کی جانب سے جمع کرائی گئی۔ قرارداد میں کہا گیا کہ یہ ایوان یوم تکبیر کے موقع پر پوری قوم کو مبارکباد پیش کرتا ہے۔ یہ ایوان قائد میاں نواز شریف کو خراج تحسین پیش کرتا ہے۔ نواز شریف نے بھارت کے 5 ایٹمی دھماکوں کے جواب میں 6 ایٹمی دھماکے کر کے ملک کے دفاع کو ناقابل تسخیر بنایا۔ نواز شریف نے امریکہ کی $5 ارب کی آفر کو بھی ایبسلیوٹلی ناٹ کہا اور غیر ملکی دباؤ اور دھمکیوں پر ملکی سلامتی اور خود مختاری کو مقدم رکھا۔ ہم نہ صرف تیار ہیں بلکہ مکمل مہارت رکھتے ہیں آپریشن بنیانو مرصوص کی کامیابی پر۔ پاکستانی نوجوانوں کا جدید موسیقی سٹائل۔ ISPR کی جانب سے انگریزی زبان میں نغمہ جاری۔ نغمے کے بول You know now we are pro ہیں۔ نغمے میں دشمن کو کھلا چیلنج ہے، اگر تم سمجھتے ہو کہ تم کچھ کر سکتے ہو تو آؤ اور ہماری استقامت دیکھو۔ لیبیا کے شہری عامر قذافی کی سفر حج میں دنیا رکاوٹ نہ بن سکی۔ دبئی ایئرپورٹ پر نام کے ساتھ قذافی کا لقب رکاوٹ بنا تو جہاز دوبارہ اڑان بھرنے کے باوجود تکنیکی خرابی کے باعث واپس لینڈ کرتا رہا۔ تیسری بار پائلٹ نے کہا کہ جب تک عامر قذافی نہیں بیٹھے گا جہاز نہیں اڑاؤں گا۔ پہلی بار جہاز کی روانگی پر عامر قذافی کی افسردگی اللہ کو پسند آ گئی۔ امیر قذافی کی جہاز میں سوار کیا گیا تو پرواز کامیابی سے سعودی عرب پہنچ گئی۔ مکہ مکرمہ سورج آج بیت اللہ کے عین اوپر سے گزرے گا۔ پاکستانی وقت کے مطابق 2:18 پر سورج خانہ کعبہ کے عین اوپر ہوگا۔ اس وقت دنیا بھر کے سایوں کا رخ بیت اللہ کے مخالف سمت ہوگا۔ اس دوران قبلہ کا رخ کا تعین کیا جا سکتا ہے۔ ملک بھر میں مویشی منڈیاں سج گئیں۔ جانوروں کی قیمتیں آسمان پر، خریدار نہ ہونے کے برابر ہوش ربا قیمتوں نے عام آدمی سے سنت ابراہیمی کی ادائیگی بھی چھین لی۔ بیوپاریوں کا کہنا ہے کہ مال مہنگا ملا ہے۔ ٹرانسپورٹ اخراجات سے جانوروں کی قیمتیں مزید بڑھ گئی ہیں۔ دوسری جانب گاہکوں کا کہنا ہے کہ بیوپاری منہ مانگے دام لینا چاہتے ہیں جو ہماری پہنچ سے دور ہیں۔